تو جناب یہاں پہ کام کر رہے ہیں اور کل جیسے کہ آپ کو بتایا کہ نہیں اتنا ہی چڑھنا ڈھا پمپ سے آگے والی آج تو بڑے ویل ڈریس ہو کے آئے الرحیم السلام علیکم، میں محمد بابر سلطان اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل بابو ولی وائز۔ اللہ کے کرم اور فضل اور شکر کے ساتھ میں ٹھیک امید کرتا ہوں آپ سب بھی ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیریت ہوں گے، جہاں پہ ہوں گے خوش ہوں گے۔ تو آج کا مزیدار ولاگ کرتے ہیں سٹارٹ۔ تو جو بھی میرے چینل پہ نیا ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور بیل آئیکن بٹن لازمی پریس کر لیجیے۔ تو آج کا ولاگ کرتے ہیں سٹارٹ۔ تو یہ جناب ہم صبح آپ کو پتہ ہے سورج ابھی آنکھ نکال رہا ہے اور میں اور دانش میرا کزن جا رہے ہیں منڈی، سبزی منڈی، کیونکہ وہاں سے جناب سامان لینا ہے دیگز وغیرہ کا اور باقی کچھ سامان لینا ہے سٹی سے، وہ لینا ہے میاں چنو سٹی سے، تو وہ لیتے ہیں اور باقی چھوٹا موٹا کام کرتے ہیں کیونکہ کل جناب ہے کلخانی ختم شریف، تو اس کے لیے سامان وغیرہ اکٹھا کر رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ پھر واپسی آتے ہیں اور آپ سے بھی گپ شپ کرتے ہیں اور آپ کو منڈی کی صورتحال بتاتے ہیں کہ منڈی سے ہم کیا کیا لیتے ہیں اور کس طرح لیتے ہیں۔ تو ساتھ رہے گا، گپ شپ ہوتی رہے گی۔ تو چلتے ہیں جناب منڈی۔ میں شملہ تے بند گوبھی لئی آواں تو ویوز جناب یہاں پہ آ گئے منڈی میں۔ کنے دا؟ یہ 400 دا 8 کلو لکھی ہوئی ہے تے 5 کلو ٹینڈی 230 روپے۔ ویوز جناب دانش اور ہم جناب سبزی خرید رہے ہیں یہاں سے۔ یہاں سے جناب ہم سبزی لے رہے ہیں جو ہم نے دیگ وغیرہ میں چائنیز چاول بنانے ہیں ان میں ڈالنی ہے۔ تو ابھی شملہ مرچ کروائی ہے، باقی انشاءاللہ سبزی جو باقی رہتی ہے وہ انشاءاللہ وہاں سے لیتے ہیں۔ اور ویوز جناب یہاں ہم سے سامان لے لیا ہے، یہ ٹماٹر لیے ہیں، باقی سامان یہ توڑوں میں ڈال کے ہم فری ہو گئے۔ ابھی جناب تیاری ہے گھر کی طرف، تو باقی یہ بولی لگ رہی ہے دوسرا۔ اب ہم سامان لے کے جا رہے ہیں۔ منڈی سے واپس آ گئے ہیں اور ابھی جناب لکڑیوں کی پھر دوبارہ چرائی شروع ہو گئی ہے۔ اکرام تھا کار کے بیٹھ گئے ہیں اور رکشے والے بھائی رکشے پہ ہیں۔ ملو موڑ والے کتنے سواری ہے جناب پر ہیڈ؟
जनाब इतनी सवारी हो गई कि कुछ लोग तो छत पे बैठ गए। अब रिक्शा बहुत फुल हो गया जनाब, और वो काली माता आ गई है। आगे वाली आज तो बड़े वेल ड्रेस हो के आए हो। बस यार जनाब अभी नहा धो के फ्रेश हो गए तो कपड़े चेंज किए अभी जनाब, और अभी जनाब आए फिर वहीं पे। अभी जनाब अली तशरीफ लेके आ गया है, दूसरा अली, अली नंबर 2, जो कि अभी व्लॉगिंग छोड़ चुका है। तो अली कैसे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह तबीयत से ठीक है? तो व्यूअर्स मन्ने ये मुकी करी मन्ना ना बंदा भाई कितना काम पे है? बाय हुन ना दो करना ही ना आएगी टाइम बनाएंगे। तो अभी जनाब ये तकरीबन मुकम्मल हो चुका है काम लकड़ियों वाला। तो अभी इंशाल्लाह बाकी सामान मंडी से जो आपको दिखाया था वो लेके आए हैं। तो बस इंशाल्लाह आप रूटीन के मुताबिक आपसे शेयर करेंगे कि क्या क्या हो रहा है और पल्ला क्या कर रहा है और जनाब अली क्या कर रहा है, फलाना ढिमकाना जो भी है, तो आपको शेयर करते रहेंगे। वगैरह वगैरह नहीं इतना ही चढ़ना ढाई पंप से। ये कप ले जाओ घर, ये कप जाओ दे के आओ कप उधर दे के आओ यार जाओ। तो जनाब यहाँ पे काम कर रहे हैं और कल जैसे कि आपको बताया कि यहाँ पे आए हुए हैं। यहाँ जनाब हमने इंतज़ाम करना है कुलखानी का, तो इसलिए यहाँ पे जगह का अरेंज कर रहे हैं। माशाल्लाह लेवल पहले किया जगह, अब जगह बना रहे हैं जहाँ से गाड़ियाँ वगैरह गुजरनी है। तो उस जगह का हम जनाब एस्टिमेट लगा रहे हैं। बाकी मेरे साथ दोस्त अहबाब है। थोड़ा बहुत काम हो चुका है, बाकी ये भी लेवल हो चुका है और आपको साथ में अपडेट करते रहेंगे। आप अपडेट आपको करते रहें। थोड़ी शान जनाब कहीं लेकर आ गया, यहाँ से जगह का गाड़ियों को गुजरने का रास्ता बना रहे हैं ताकि वो इजीली यहाँ पे पिंडाल में आ सके। क्योंकि ये वाला हिस्सा वो सामने वाला जो आपको नज़र आ रहा होगा, वहाँ पे हमने गाड़ी खड़ी करवानी और यहाँ पे जनाब स्टेज वगैरह और मेहमानों को बिठाने के लिए जगह बनाएंगे। तो अभी इसके लिए अरेंज कर रहे हैं। देखें मेरे मामू लोगों के घर जनाब कैट उन्होंने एक पालतू रखी हुई है जिसका नाम सुहानी है। इधर तो आओ सुहानी, बात सुनो। सुहानी फैसलाबाद से हमने स्पेशली कलवा मंगवाया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है मलिक साहब? ठीक है। ठीक है। कब आए? हो गए कोई 5-6 घंटे। तो कितनी छुट्टी है? कल और परसों 2 दिन। तो ये जनाब हमारा गेस्ट आया जनाब फैसलाबाद से, तो अभी इसको वेलकम किया। थोड़ी देर पहले ट्राली पे लेके आए। तो फिर जनाब इस ट्रैक्टर पे लेके आए हम। ये भाई लोग इसको लेने गए थे। तो हाय, कैसे हैं? ठीक है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? कोई हाल नहीं यार मेहमान को इतनी दूर से आप लेके आए ट्राली पे, कैसा फील हो रहा है? मेहमान को वो जमीन तो सही नहीं फील हो रहा। तो फिर जनाब इस गाड़ी पे हम इस मेहमान आपका तो व्यूअर्स इसके पास एक कोट है जो कि इन्होंने स्पेशल मुबारदाने का बनवाया हुआ है। आपको पता है काफ़ी ज़्यादा होती है। तो अभी जनाब मेहमान लोग और कुछ जो हमारे जनाब करीबी दोस्त थे वो आए हैं सामान वगैरह लेके।
تو ٹرالی وغیرہ پہ کھڑی کر کے تو آگ پہ جناب سردی ختم کر رہے تھے، تو یہیں پہ بیٹھے ہیں، تو ویوز یہیں پہ بیٹھے ہیں اور گپ شپ ہو رہی ہیں، اور صبح کے لیے جو انتظام کرنے ہیں وہ ڈسکس ہو رہے ہیں کہ کس طرح کرنے ہیں۔ تو آج کا ولاگ یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں کیونکہ بہت زیادہ ہو گیا ولاگ آج کا، تو کل نئے ولاگ کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا، اور جو ویوز میرے چینل پہ نئے تھے تو میرے چینل کو پلیز سبسکرائب کر لیجیے اور بیل آئیکن بٹن لازمی پریس کر لیجیے تاکہ میری ہر آنے ویڈیو آپ تک پہنچ رہے۔ تو کل نئے دن کے ساتھ، نئے سورج کے ساتھ، اور نئے خوشیوں کے ساتھ، اور نئے تمناؤں کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔